कराची भर से बिल बोर्ड्स फौरी हटाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात, कमिश्नर को दिए गए होर्डिंग्स और बिल बोर्ड हटाने के इख्तियारात। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा, कोई कराची के मामले पर संजीदा क्यों नहीं? वजीर आला हेलीकॉप्टर पर घूम कर आ जाते हैं। अदालत की वसीम अख्तर की भी सरजनिश। कहा, इख्तियारात नहीं तो घर जाओ, क्यों मेयर बने बैठे हो? जान छोड़ो शहर की। मेयर कराची वसीम अख्तर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, इन इख्तियारात के साथ कोई मेयर डिलीवर नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस से अपील है, आर्टिकल 140A से मुताल्लिक दरखास्त सुनी जाए। अथॉरिटी का बहाना बनाकर सिंध हुकूमत बरियो जिम्मा नहीं हो सकती। कोई महकमा परफॉर्म नहीं कर रहा, चीफ जस्टिस की नाराजगी बजा है। मुल्क भर में मुआशी सरगर्मियां बहाल, खुल गए रेस्टोरेंट्स, पार्क, शॉपिंग मॉल, थिएटर, सिनेमा, जिम, खेलों के मैदान और मज़ारात भी खोलने की इजाज़त। सिनेमा और थिएटर में बगैर मास्क दाखिले की ममानियत। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में खड़े होकर सफ़र की इजाज़त भी नहीं होगी। तालीमी इदारे और शादी हॉल बंद रहेंगे। लाहौर चिड़ियाघर भी कल खोलने का फैसला। पार्क लेन रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्मायद। साबिक सदर का इनकार। आसिफ अली जरदारी पर वीडियो लिंक के जरिए फर्द जुर्मायद की गई। चार्जशीट के इल्ज़ाम सुनने के वक्त वकील का होना ज़रूरी नहीं। एहतसाब अदालत के जज का आसिफ अली जरदारी से मुकालमा। शरीक मुल्जिम अनवर मजीद समेत मजमूई तौर पर 13 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म लगाई गई। वज़ीर आज़म से जनरल असम्बली के सदर वोल्कन बोस्कर की मुलाकात। इमरान खान ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा को कश्मीर की सूरत हाल पर भरपूर किरदार अदा करना चाहिए। कौमी असम्बली का इजलास। MMA अरकान का अनोखा ऐवान की बजाय स्पीकर की गैलरी में बैठ गए। MMA अरकान को मुश्तरका इजलास के दौरान बोलने का मौका न देने का गिला आमिर डोगर ने जाकर मना लिया। MMA अरकान ने आइंदा इम्तियाजी सलूक न होने की यकीन दहानी मांगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की गोलड़ा शरीफ आमद सज्जादा नशीन पीर सैयद मोइनुल हक गिलानी से उनके वालिद हज़रत पीर शाह अब्दुल हक गिलानी रहमतुल्लाह अलैह के वसाल पर ताज़ियत की। पीर शाह अब्दुल हक गिलानी की रूहानी, इल्मी और दीनी खिदमात पर खिराज अक़ीदत पेश। परवेज़ अशरफ, नैयर बुखारी, मुस्तफ़ा नवाज़ भी बिलावल के हमरा। लाहौर और मुल्तान समेत कई शहरों में बारिश। सूबाई दारुल हुकूमत में गुलबर्ग, मॉडल टाउन, फैसल टाउन और दीगर इलाकों में तेज बारिश हुई। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा रिक्शों को धक्का लगाते रहे। टोबा टेक सिंह, रनाला खुर्द, कामों की कोट राधा किशन में भी बादल खूब बरसे। कराची में लोड शेडिंग पर चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का इजहार बरहमी। रिमार्क्स में कहा, घंटों लोड शेडिंग की जा रही है, नेपरा कुछ नहीं कर रही। अदालत के तलब करने पर CEO के इलेक्ट्रिक पेश। सुप्रीम कोर्ट में कराची सर्कुलर रेलवे बहाली केस की भी समाअत। सेक्रेटरी रेलवे की सरजनिश। यहाँ 7 से 25,000, बैरून मुल्क $25,000 होते हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए, बदकिस्मती है, लोग ब्रीफकेस लेकर आते हैं और भर कर चले जाते हैं। वज़ीर आज़म के मुआवनीन की तकर्रियों के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर। फ्रीकैन से जवाब तलब। मुआवनीन ख़ुसूसी की मुल्क के लिए खिदमात और एहसासों की तफसीलात भी तलब। पौधे लगाएं, मुल्क को सरसब्ज और शादाब बनाएं, आलूदगी को भगाएं। आप भी शजरकारी मुहिम का हिस्सा बने। अपनी तस्वीर या फुटेज 92 न्यूज़ को व्हाट्सएप करें और दुनिया को दिखाएं। हुकूमत ने भी टाइगर फोर्स ऐप में जियो टैगिंग की सहूलत और ग्रीन सेल्फी फीचर मुतारिफ करा दिया। जश्न आज़ादी शायान शान तरीके से मनाने की तैयारियां। कहीं कौमी परचम लहराने लगे और कहीं झंडियां। आराइशी अशिया के स्टॉल से सज गए बाजार।
کوئی بیجز اور کوئی سبز ملبوسات کا طلبگار۔ کشمیر کے پرچم اور بیجز کی خریداری میں بھی شہریوں کی دلچسپی۔ اور انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کا دوسرا میچ، قومی ٹیم کی آج مانچسٹر ساؤتھ ہیمپٹن روانگی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 13 اگست سے کھیلا جائے گا۔ انگلش آل راؤنڈر بین سٹوکس ذاتی مصروفیات کے باعث سیریز کے باقی 2 میچ نہیں کھیل سکیں گے۔ میجر پبلک گیدرنگ اور جو سکولز ہیں اس کے علاوہ تمام چیزیں اپنی نارمل روٹین پہ آ گئی ہیں، تو اس کے لیے میں اپنی پوری حکومت کو اور اپنی تمام ایڈمنسٹریشن کو اور اپنے تمام جو ہماری لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں جنہوں نے ان کے اندر رول پلے کیا، اور ہمارے تمام ڈاکٹرز، پیرامیڈکس اور جتنے بھی لوگ تھے جنہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا، ان کو میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا۔ اس کے بعد جو وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آج سے پورے پنجاب میں سرگرمیاں کھل گئی ہیں، سکولز کے علاوہ تمام چیزیں معمول پر آ گئی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے خراج تحسین پیش کیا اس تمام سٹاف کو جنہوں نے کورونا کے دوران جو لوگ ہیں ان کی خدمت کی۔ اس میں پیرامیڈیکل سٹاف، ڈاکٹرز، نرسز وغیرہ آتے ہیں۔ انہوں نے تمام لوگوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اور جو کابینٹ کمیٹی ہے وہ ریگولرلی اس کے اوپر میٹنگ کرے گی، اور تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر وہ خود جائے گی اور وہاں تمام جو سچویشن ہے اس کو مانیٹر کریں گے، اور محرم ڈے کے اوپر بھی پوری مانیٹرنگ ہوگی۔ اور اس کے لیے ہم نے آرمی اور رینجرز کی بھی ریکوزیشن ہم کر رہے ہیں۔ تو مجھے امید ہے انشاءاللہ بھرپور طریقے کے ساتھ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ پرفارم کریں گے، اور اس کا انشاءاللہ اچھا رزلٹ نکلے گا۔ سی ایم صاحب یہ رہنمائی فرمائیں کہ اتنی اچھی پرفارمنس کے باوجود کچھ عرصے بعد آپ کی تبدیلی کی خبریں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، کوئی آپ کی آستین کے اندر اپنے کوئی چھپے ہوئے سانپ ہیں یا کون ہے جو اس طرح کی خبریں پھیلاتا ہے؟ دیکھیں آج تو میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، اس کے اوپر میٹنگ کرے گی اور تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر اب خود جائے گی اور وہاں تمام جو سچویشن ہے اس کو مانیٹر کریں گے، اور محرم ڈے کے اوپر بھی پوری مانیٹرنگ ہوگی۔ اور اس کے لیے ہم نے آرمی اور رینجرز کی بھی ریکوزیشن ہم کر رہے ہیں۔ تو مجھے امید ہے انشاءاللہ بھرپور طریقے کے ساتھ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ پرفارم کریں گے، اور اس کا انشاءاللہ اچھا رزلٹ نکلے گا۔ تھینک یو۔ سی ایم صاحب یہ رہنمائی فرمائیں کہ اتنی اچھی پرفارمنس کے باوجود کچھ عرصے بعد آپ کی تبدیلی کی خبریں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، کوئی آپ کی آستین کے اندر اپنے کوئی چھپے ہوئے سانپ ہیں یا کون ہے جو اس طرح کی خبریں پھیلاتا ہے؟ دیکھیں آج تو میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، میں اس محرم کے سلسلے میں جو اسپیشل جو اس میٹنگ کے لیے آئے ہیں میرے خیال میں اسی پہ ہم بات کر لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ بٹ یہ کل بھی میں نے آپ سے بات کی تھی کہ ہر کچھ عرصے کے بعد ہمارے خلاف ایک منظم پروپیگنڈا شروع کیا جاتا ہے، جس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ ڈی اسٹیبلائزیشن لائی جائے اور اس صوبے کے اندر جو گورننس ہے اس میں تعطل لائے۔